अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं फारूक अब्बास न्यूट्रल बाय जावेद चौधरी में। नाजरीन, बहुत ही स्पेशल वीलॉग लेके आपके सामने हाजिर है। आज का वीलॉग जो है हमारा वो एक ऐसी इंटेलेक्चुअल शख्सियत के बारे में है कि जिन्हें मैं कम से कम बहुत हाई ग्रेड करता हूं कि मुझे वो लगता था कि पाकिस्तान के उन चंद एक लोगों में से हैं कि जो कि सोच विचार के अंदर पाकिस्तान के मुतालिक बहुत ही अच्छा सोचते हैं। लेकिन अफसोस इस बात का है कि उनके जाने के बाद भी उनके हवाले से जो बातें हो रही हैं वो मैं या कोई भी एक जी शऊर आदमी एक्सपेक्ट नहीं कर रहा था। किसी भी इंसान के जाने के बाद अमूमन उनके बारे में अच्छी बात की जाती है, लेकिन यहाँ पे कुछ लोग ऐसे हैं जो अभी भी उनके मुतालिक मतलब ये कह सकते हैं कि उनके किरदार को तक कर रहे हैं। ये बात बिल्कुल भी मुनासिब नहीं है, लेकिन बहरहाल ये डिटेल आपको बताएंगे कि हो क्या रहा है। इसके हवाले से आपको एक और बहुत बड़ी खबर हम बताएंगे कि ये खबर ऐसी थी कि इरफान सिद्दीकी साहब की जिंदगी तक ये खबर बताई नहीं जा सकती थी क्योंकि उनकी इजाजत नहीं थी। अब जब वो इस दुनिया से रुखसत हो गए हैं तो उसके बाद इस खबर को आज रिवील कर रहे हैं। तो ये डिटेल बताएंगे आपको जावेद चौधरी साहब आज कि एक ऐसी खास मीटिंग थी जिसमें जावेद चौधरी साहब भी मौजूद थे, इरफान सिद्दीकी साहब भी मौजूद थे, और ये मीटिंग जो हुई थी ये हुई थी जनरल फैज हमीद के साथ। कुछ लोगों की लिस्टें बनाने का जिक्र था, वो लिस्टें किन की बन रही थी, कौन लोग थे, लेकिन बातें बड़ी खतरनाक हो रही थी कि यही वो लोग हैं। बस इसी तरह का कुछ है, इससे ज्यादा आप जानिएगा ये इसमें वीलॉग की डिटेल में। तो अभी चलते हैं हम जावेद चौधरी साहब की तरफ, लेकिन उससे पहले आपको याद करवाता चलूं कि आप लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलेंगे। और अगर आपको कॉलम पढ़ने हैं जावेद चौधरी साहब के तो आपको javed.ch.com के ऊपर जाना है, वहां पे तमाम कॉलम्स अवेलेबल हैं। तो हम चौधरी साहब को वेलकम कहते हैं और उनसे रिक्वेस्ट करते हैं कि स्टार्ट कीजिए और बताइए कि इरफान सिद्दीकी साहब के मुतालिक आप क्या कुछ जानते हैं और अपनी आंखों से आपने क्या कुछ उनके मुतालिक देखा हुआ है। एक तो इरफान सिद्दीकी साहब जो है ना वो बड़े ज़बरदस्त इंसान थे। गो उन्होंने बाद में एक पॉलिटिकल पार्टी को ज्वाइन कर लिया और उसके बाद ज़ाहिर है जब आप पॉलिटिकल पार्टी को ज्वाइन करते हैं तो फिर कुछ आपको फ़ायदे भी होते हैं, कुछ आपको नुकसान भी होते हैं। इमेज आपका बहुत सफ़र करता है, इसमें कोई शक नहीं है। इरफान सिद्दीकी साहब टीचर थे, उर्दू के टीचर थे और जनरल बाजवा साहब के भी उस्ताद थे और जनरल बाजवा साहब इसको तस्लीम भी करते हैं। बल्कि इस तरह था कि ये उर्दू की क्लास में जब जनरल बाजवा साहब जाते थे तो वो इरफान सिद्दीकी साहब उनको पढ़ाते थे। एक मरतबा मैंने जनरल बाजवा साहब से पूछा भी, उन्होंने कहा देखो मैं जब पढ़ता था तो उस वक्त डेफिनेटली ये वहीं पे पढ़ाते थे, उर्दू पढ़ाते थे और मैंने कुछ क्लासेस इनके अटेंड भी किए हैं। और बाद में जब इरफान सिद्दीकी साहब के साथ मेरी मुलाकात हुई तो मैंने उनको बताया भी कि आप मेरे उस्ताद रहे हैं और उस पे दायरे मेरे लिए फ़ख्र की बात है। ये बड़ी पुरानी बातें हैं। अच्छा। उस ज़माने में 2-3 अखबारात और रसाइल होते थे और बड़े ही मशहूर होते थे, जिसमें मुजीबुर रहमान शामी साहब का भी एक पर्चा था और उसे हफ्तावार छपता था और लोग उसको पढ़ने के लिए बहुत ज़्यादा इंतज़ार करते थे और बाकायदा एडिक्शन की हालत शक्ल थी लोगों की। फिर इसके साथ साथ कराची से कुछ जरीदे निकलते थे, वो भी होते थे। फिर अल्ताफ़ हसन कुरैशी साहब जो थे वो उनका एक मैगज़ीन, आज भी वो वैसे मैगज़ीन चल रहा है। ठीक है। तो इरफान सिद्दीकी साहब उसके अंदर लिखा करते थे और इरफान सिद्दीकी साहब की ज़ुबान इतनी अच्छी थी, इतनी अच्छी उर्दू लिखते थे कि वाकई ही अशश कर पड़ता था दिल। क्योंकि एक वक्त था जिसके अंदर एक फ्लावरी लैंग्वेज और बहुत ज़्यादा खूबसूरत ज़ुबान और जिसके अंदर प्रॉपर जो होते हैं ना एक एनर्जी होती है और जिसको सलीस और शानदार ज़ुबान कहते हैं, अदबी ज़ुबान कहते हैं, तो वो उसके अंदर इरफान सिद्दीकी साहब लिखते थे। अब इरफान सिद्दीकी साहब के 2 काम होते थे, एक तो वो पढ़ाते थे और पढ़ाने के बाद वो लिखते थे। तो उसके बाद ज़ाहिर है आहिस्ता आहिस्ता उनका नाम बनना शुरू हुआ, लोगों ने उनको पढ़ना शुरू किया। उस ज़माने में अफ़गान जहाद चल रहा था और अफ़गान जहाद में 2 किस्म के लोग सामने आए थे। एक वो लोग जो अफ़गान जहाद को सपोर्ट करते थे और उस वक्त के जितने बड़े जर्नलिस्ट थे वो सारे के सारे अफ़गान जहाद को सपोर्ट कर रहे थे। और फिर दूसरे जो थे वो मॉडर्न थे, लिबरल थे, वो उसके खिलाफ थे। और उसके अंदर भी बड़े बड़े लोग थे जो उस ज़माने में बड़े मशहूर लोग थे, जिनमें फैज़ साहब भी शामिल हैं उसके अंदर। ठीक है। वो लोग ये कहते थे कि ये हम आग से खेल रहे हैं और अल्टीमेटली हमें इसका नुकसान होगा। ये जो इस साइड से लोग थे ना, जो राइट विंग के लोग थे, ये उनको सुरखा कहते थे, ये सुरखे हैं और ये कम्युनिस्ट हैं और ये रशिया को सपोर्ट कर रहे हैं और ये गद्दार हैं। तो इस टाइप का उस वक्त इजहार किया जाता था उस ज़माने में। तो इरफान सिद्दीकी साहब भी उन लोगों में शामिल थे जिसके अंदर अल्ताफ़ हसन कुरैशी साहब थे, फिर उसके अंदर मुजीबुर रहमान शामी साहब थे, फिर सलाहुद्दीन साहब थे कराची के अंदर। तो बहुत लोग थे, उसमें हारून रशीद साहब थे, ये सारे वो लोग थे। और उसकी वजह ये थी कि उस वक्त पूरी स्टेट, उसमें ISI है, उसमें अफवाज पाकिस्तान है, फिर अमेरिकन है, वो सारे के सारे उन्होंने यहाँ पे यूनिट्स बनाए हुए थे और वो प्रमोट कर रहे थे। तो ये ज़ाहिर है उस ज़माने के बड़े जर्नलिस्ट थे। अब्दुल कादिर हसन साहब भी थे, फिर उसके साथ इरशाद खानी साहब थे, बड़े मशहूर राइटर थे। तो ये सारे के सारे जो लोग थे राइट विंग के थे और ये उस वक्त अफगान जहाद को सपोर्ट करते थे, प्रमोट करते थे। इस तरह फिर इरफान सिद्दीकी साहब मशहूर हो गए। फिर इनका ताल्लुक था एक रफ़ीक अहमद तारड़ साहब। रफ़ीक अहमद तारड़ साहब जो थे वो चीफ जस्टिस भी रहे हैं और हाई कोर्ट के जज भी रहे हैं। अभी जो हमारे वज़ीर इत्तलात हैं अताउल्लाह तारड़ साहब, ये उनके पोते हैं। तो वो तारड़ साहब जो थे उनका बड़ा करीबी ताल्लुक था मियाँ शरीफ साहब के साथ। और रफ़ीक तारड़ साहब बड़े अच्छे एक दरवेश टाइप आदमी थे, मेरी उनके साथ बड़ी मुलाकात थी बहुत ज़्यादा। तो वो इरफान सिद्दीकी साहब के बड़े फ़ैन थे और इरफान सिद्दीकी साहब के साथ उनका मुसलसल रब्ता होता था। बल्कि तारड़ साहब उस वक्त MNA हॉस्टल में होते थे, तो रोज़ाना जो थे ये इरफान सिद्दीकी साहब उनसे मिलने जाते थे और मैं भी उस वक्त उनके पास जाता था। तो तारड़ साहब बड़े लतीफ़ाबाज़ थे, बहुत ज़्यादा, इतने ज़बरदस्त किस्म के शुस्ता लतीफ़े तारड़ साहब। आप उनकी महफ़िल में जाते थे तो ऐसी ऐसी चीज़ें वो बयान
کرتے تھے کہ بندہ حیران ہی رہ جاتا تھا. اچھا. تو کہتے تھے کہ میاں شریف صاحب کے ساتھ ان کا تعلق بھی جوکس کا تعلق تھا, کیونکہ میاں صاحب بڑے سیریس تھے. میاں شریف صاحب جو میاں نواز شریف صاحب کے والد تھے, اور رفیق تارڑ صاحب جب ان کے پاس جاتے تھے تو بڑی شگفتگی کا اظہار کرتے تھے. اچھا. تو اس سے وہ بڑے ہنستے تھے, بڑے خوش ہوتے تھے, تو ان کے آپس میں بڑا بانڈ تھا. اور میاں شریف صاحب نے تارڑ صاحب کو کہا تھا کہ اگر ہماری کبھی گورنمنٹ آئی تو آپ کو بڑا اعلیٰ عہدہ ہم دیں گے. اچھا. اور اس کے بعد جب میاں نواز شریف صاحب کی 1997 میں گورنمنٹ آئی, 1996 میں, تو انہوں نے رفیق تارڑ صاحب کو پریزیڈنٹ بنایا. تو جب پریزیڈنٹ بنایا تو عرفان صدیقی صاحب کو انہوں نے اپنا جو تھا میڈیا ایڈوائزر بنا لیا اپنا. ٹھیک ہے. تو یہ ان کے میڈیا ایڈوائزر بن گئے. تو ایوان صدر کے اندر پھر یہ رہتے تھے, ان کی رہائش کا بھی پھر ایوان صدر میں تھی, اپنی پوری فیملی کے ساتھ یہ ایوان صدر میں شفٹ ہو گئے. ٹھیک ہے. تو یہ ان کی تقریریں بھی دیکھتے تھے تارڑ صاحب کی, اور باقی ان کے بڑے قریب تھے. یہ دونوں اواق بھی اکٹھے کرتے تھے, اور میں کئی مرتبہ وہاں پہ گیا, اور رفیق تارڑ صاحب کے ساتھ جب وہ پریزیڈنٹ تھے اس وقت بھی ملاقات ہوئی, اور ساتھ ساتھ یہ عرفان صدیقی صاحب مجھے لے کے جاتے تھے. تو عرفان صدیقی صاحب کا میں پرانا فین تھا, جب میں اسٹوڈنٹ تھا تو اس وقت میں ان کے مضامین پڑھتا ہوتا تھا. پھر اس کے بعد جب یہ یہاں اسلام آباد میں آیا بطور جرنلسٹ, تو رفیق احمد تارڑ صاحب کی وجہ سے میری ان سے بھی ملاقات ہوئی. ٹھیک ہے. پھر اس کے بعد جب یہ میڈیا ایڈوائزر بنے ان کے, اور اس کے بعد پھر ظاہر ایوان صدر بھی میں ان کے ساتھ جاتا تھا. اور یہاں پہ بڑی دلچسپ بات میں آپ کو بتاؤں کہ رفیق احمد تارڑ صاحب کے دور میں جب وہ صدر تھے تو ملک ریاض صاحب کو میں لے کے گیا ایوان صدر, اور لے کے گیا عرفان صدیقی صاحب کے ذریعے. تو صدر صاحب کے ساتھ ملاقات کروائی میں نے ملک ریاض صاحب کی. یہ وہ زمانہ تھا 1997, 1998, 1999, 2000. اور اس کے بعد تارڑ صاحب جو ظاہر انہوں نے پھر استعفیٰ دے دیا, بلکہ ان سے زبردستی استعفیٰ لیا گیا, اور جنرل پرویز مشرف صاحب جو تھے وہ اس وقت پریزیڈنٹ بن گئے. تو اس کے ساتھ عرفان صدیقی صاحب کا وہ جو کیریئر تھا وہ ختم ہو گیا, اور میاں نواز شریف صاحب کو ظاہر 1999 میں گرفتار کر لیا گیا تھا. تارڑ صاحب واپس چلے گئے تھے لاہور. تو میاں نواز شریف صاحب جو ہے نا, ان کا ایک اچھی بات ہے یا بری بات ہے, ان کو ہر وقت ایک ایسا آدمی چاہیے ہوتا ہے جو ان کو لکھ کر دیں, جو ان کے خیالات جو ان کو بڑے اچھے الفاظ کے اندر پروئے. تو اس سے پہلے نذیر ناجی صاحب ان کے ساتھ ہوتے تھے, لیکن نذیر ناجی صاحب جو تھے وہ 1999 میں جب کو ہوا تو وہ بدل گئے, وہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ مل گئے. تو میاں نواز شریف صاحب کو دل ٹوٹ گیا کہ ناجی صاحب نے میرے ساتھ بڑا دھوکہ کیا. مجیب الرحمان شامی صاحب جو تھے وہ بھی کچھ عرصہ ان کے لیے کام کرتے رہے میاں نواز شریف صاحب کے, اور بڑا ان کا قریبی تعلق تھا. دوسرا یہ ذہن میں رکھیں کہ نوائے وقت کے جو مجید نظامی صاحب تھے وہ بہت ہی قریب تھے میاں شریف صاحب کے. تو نوائے وقت کو شریف فیملی کا اخبار سمجھا جاتا تھا. تو بہرحال اس وقت جو لوگ ان اخبارات سے وابستہ تھے وہ میاں نواز شریف صاحب کے لیے کام کرتے تھے, میاں نواز شریف صاحب کو تقریر لکھ کے دیتے تھے بہت. تو اب جو نذیر ناجی صاحب کا جب دور ختم ہوا اور ان سے دل ٹوٹا میاں نواز شریف صاحب کا, تو ان کو ایک ایسا آدمی چاہیے تھا جو ان کی مدد کرے. تو عرفان صدیقی صاحب نے اس گیپ کو فل کیا. تو اب یہ ان کی تقریریں بھی لکھتے تھے, ان کو مشورے بھی دیتے تھے عرفان صدیقی صاحب. تو آہستہ آہستہ میاں نواز شریف صاحب کے وہ انتہائی قریب ہو گئے, اتنے زیادہ قریب ہو گئے کہ میاں شہباز شریف جو تھے وہ ان کے ساتھ ان کے اختلافات ہو گئے. اور ایک واقعہ تو یہ بھی ہے کہ بلکہ جب 2017 کے اندر ایشو بنا میاں نواز شریف صاحب کا اور آرمی کے ساتھ, اور عمران خان صاحب جو تھے وہ آ رہے تھے, تو اس وقت عرفان صدیقی صاحب جو تھے وہ میاں نواز شریف صاحب کا پیغام لے کے جنرل باجوہ صاحب کے پاس آتے تھے, اور جنرل باجوہ صاحب کا پیغام لے کے میاں نواز شریف صاحب کے پاس آتے تھے. تو ایک درمیان کا ایک برج کا کردار بھی انہوں نے اس وقت ادا کیا تھا. تو بلکہ ایک یہ بڑی دلچسپ قسم کی بات ہے کہ اس وقت میاں شہباز شریف صاحب جو ظاہر چیف منسٹر تھے پنجاب کے اس زمانے میں, تو وہ جنرل باجوہ صاحب کے ساتھ ڈائریکٹ ڈیل کرنا چاہتے تھے. اور وہ بلکہ ان کے بارے میں بڑا مشہور تھا کہ ڈگی میں بیٹھ کے وہاں چلے گئے, اور وہ رات کو ملتے تھے, اور دو بندے میاں شہباز شریف اور چودھری نثار صاحب وہ فوج کے ساتھ بہت زیادہ انہوں نے معاملات کو سیٹل کرنے کی بڑی کوشش کی تھی اس زمانے میں. تو اس زمانے میں پھر ایک پیغام لے کے عرفان صدیقی صاحب جنرل باجوہ صاحب کے پاس گئے, اور جنرل باجوہ صاحب کو پیغام دیا, اور ساتھ انہوں نے ان سے کہا کہ جی آپ نا جو بھی میاں نواز شریف صاحب کو آپ نے پیغام دینا ہوتا ہے تو مجھے ڈائریکٹ دیا کریں, اب شہباز صاحب کو شامل نہ کیا کریں اس میں.